सलाम और खुश आमदीद। आज के इस तफसीली जायजे में हम एक बहुत ही ज़बरदस्त और काम की चीज़ पर बात करने वाले हैं। अब्दुल्ला अल मुमान की मशहूर किताब अलवानुत तौइफ के छठे हिस्से की बुनियाद पर हम देखेंगे कि तजरीदी और खुश्क लगने वाली मनसूबाबंदी को कैसे छोटी, मज़ेदार और काबिल अमल महारतों में बदला जा सकता है। ये कोई आम किताबी बातें नहीं हैं, बल्कि ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करने के वो कमाल के तरीके हैं जो हर इंसान के काम आ सकते हैं। तो क्या हम इस सफ़र के लिए तैयार हैं? तो चलिए सीधे मौजू की तरफ आते हैं। किताब का आगाज़ एक बड़ी ही दिलचस्प कहानी से होता है। फैसल नाम का एक किरदार, जो एक निहायत शफीक बाप है, अपने बच्चों के सामने एक बहुत ही गहरा और सोचने पर मजबूर कर देने वाला सवाल रखता है, तुम्हारी ज़िंदगी का प्रोजेक्ट क्या है? ज़रा सोचिए, ये वो बुनियादी नुक्ता है जो हमें बताता है कि एक वाज़े मकसद और प्रोजेक्ट के बगैर कोई भी ज़िंदगी बस यूं ही गुजर जाती है, उसका कोई रुख नहीं होता। इस तफसीली जायजे में इन 10 बुनियादी महारतों को 6 बहुत ही मुनज़्ज़म मराहिल में बांटा गया है। पहला, प्रोजेक्ट का तयन और तकसीम। दूसरा, मुशाहिदा और गहरी समझ। तीसरा, हकीकी वजूहात की तलाश। चौथा, नताइज की पेशगोई। पांचवा, होशमंदी से कवानीन बनाना। और छठा, आपका जामे मंसूबा। ये सारे मराहिल बड़ी खूबसूरती से मिलकर साबित करते हैं कि एक बाकायदा मंसूबाबंद जिंदगी ही दरअसल एक कामयाब जिंदगी है। तो हमारा पहला मरहला है प्रोजेक्ट का तयन और उसकी तकसीम। यहाँ फैसल अपने बच्चों की मदद करता है ताकि वो जान सकें कि उनकी ज़िंदगी के बुनियादी प्रोजेक्ट्स आखिर हैं क्या, चाहे वो एक नई गाड़ी खरीदने का ख्वाब हो या कंप्यूटर साइंस के मैदान में माहिर बनने का। सबसे पहला कदम ही मंजिल का बिल्कुल वाज़े होना है। अब जब हदफ तय हो गया तो अगला काम उसे छोटे हिस्सों में तोड़ना है, बिल्कुल एक बड़े पजल की तरह। अगर कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, मिसाल के तौर पर वजारत तालीम का, तो उसे पहले तरबियत और तालीम जैसे बड़े हिस्सों में काटा जाता है और फिर मज़ीद छोटे हिस्सों में, जैसे असातिज़ा का इंतखाब या निसाब। इस शानदार तकसीम का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि काम का बोझ महसूस नहीं होता, हमारा तसलसल बरकरार रहता है और हम बोरियत का शिकार हुए बगैर आला मेयार हासिल कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं दूसरे मरहले की तरफ, जो है मुशाहिदा और गहरी समझ। अब यहाँ से हमारा तज्जियाती ज़हन पूरी तरह काम करना शुरू करता है। हम अपनी रफ्तार को थोड़ा तेज़ करेंगे और देखेंगे कि रोज़मर्रा की आम चीज़ों के पीछे आखिर क्या मंतिक छुपी है। यहाँ हम चीज़ों के क्यों को समझना सीखते हैं। यहाँ वजूहात का नक्शा यानी कॉजल मैप का तस्वुर वाकई बहुत दिलचस्प है। ये तस्वुर हमें एक ऐसा फ्रेमवर्क देता है जिससे हम बाकायदा तज्जिया कर सकते हैं कि कोई भी चीज़, कोई शख्स या कोई ईजाद बिल्कुल वैसी क्यों बनाई गई है जैसी वो है। मतलब हर छोटी से छोटी खुसूसियत के पीछे कोई ना कोई ख़ास वजह ज़रूर होती है। अब एक वॉशिंग मशीन जैसी आम सी चीज़ की इस मिसाल पर ही गौर कर लें। इसमें घूमने वाला टब क्यों है? ताकि कपड़े धुल सकें। खतरे की घंटी क्यों है? ताकि पता चले कि फ़िल्टर को सफाई की ज़रूरत है। और ढक्कन, कीड़ों को अंदर गिरने से रोकने के लिए। बज़ाहिर ये बहुत आम सी बातें लगती हैं, लेकिन दरअसल ये तज्जियाती सोच को रोज़मर्रा की चीज़ों पर लागू करने का एक बेहतरीन और अमली तरीका है। और हाँ, ये तेज़ मुशाहिदा सिर्फ मशीनों तक महदूद नहीं रहता। किताब में फैसल के कॉलेज का एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या शेयर किया गया है। एक डॉक्टर जो जजों का इंतखाब कर रहा था, उसका मिजाज हफ्ते और पीर के दिन बिल्कुल बदल जाया करता था। एक होशियार तालिब इल्म ने महज अपने मुशाहिदे से इस पैटर्न को नोट कर लिया और नतीजा उसने उसी हिसाब से जवाब दिया और जज के तौर पर चुन लिया गया। मुशाहिदे की ये ताकत इंसान का पूरा कैरियर बना सकती है। तीसरा मरहला, हकीकी वजूहात की तलाश। अब हम सतह पर नजर आने वाली ज़ाहिरी अलामतों से हटकर मसाइल की असल जड़ को पकड़ने की बात करेंगे, क्योंकि जब तक बीमारी की असल वजह ना मिले, इसका इलाज मुमकिन नहीं होता। तो अहम नुक्ता ये है कि लोग ट्रैफिक सिग्नल्स क्यों तोड़ते हैं। जब हम इस आम सी परेशानी की गहराई में उतरते हैं तो पता चलता है कि ये महज एक वक्ती गलती नहीं, बल्कि हकीकी वजूहात का एक पूरा जाल है। तालीम की कमी, ख़राब आदाब, रोल मॉडल्स का मौजूद ना होना या फिर कानून की सख्ती से अमलदारी का ना होना। एक छोटी सी खिलाफ वर्जी के पीछे कितने सारे गहरे असबाब छुपे होते हैं। बिल्कुल इसी तरह माखज़ में एक मुआशी गुफ्तगू का जिक्र है, जहां एक गाहक का नुक्ता नज़र गैर जानिबदाराना अंदाज में बयान किया गया है। इसके मुताबिक बाजार में नजर आने वाली महंगाई और आलमी बहरान महज ज़ाहिरी अलामतें हैं, जबकि इनकी हकीकी और गहरी वजह दरअसल सूद या रिबा का लेन देन है जो गैर फितरी महंगाई पैदा करता है। यानी असल वजह अक्सर वो नहीं होती जो सतह पर नजर आ रही होती है। चौथा मरहला है नताइज की पेशगोई करना। ये वो मरहला है जहां हम अपने आज के अमाल और आदतों का मुस्तकबिल पर पड़ने वाला असर देखते हैं। जो कदम हम आज उठा रहे हैं, उनके सिलसिलावार असरात क्या होंगे।
اس بات کو اسکول کے نگران کے زبردست واقعے سے سمجھا جا سکتا ہے۔ نگران فیصل کو بتاتا ہے کہ اس کے بیٹے کا رات کو صرف تھوڑی سی دیر سے سونا کس طرح اگلے دن صبح کا مزاج چڑچڑا کر دیتا ہے، اور پھر کلاس میں اس کی توجہ بالکل ختم ہو کر رہ جاتی ہے۔ یہ بالکل ایک ڈومینو ایفیکٹ ہے، ایک چھوٹی سی عادت اور پورا تعلیمی دن برباد۔ 5واں مرحلہ، ہوشمندی سے قوانین بنانا۔ اب ہم ذرا ٹھہر کر اس بہت ہی عملی پہلو پر بات کریں گے۔ قوانین بنانا تو آسان ہے، لیکن انہیں اس طرح نافذ کرنا کہ کسی قسم کی بغاوت یا ناراضگی نہ ہو، یہ دراصل ایک مکمل فن ہے۔ مثال کے طور پر فیصل کی اہلیہ کا خیال تھا کہ بچوں کے کولڈ ڈرنکس پینے پر مکمل پابندی لگائی جائے اور خلاف ورزی پر سخت سزا دی جائے، لیکن اس کے مقابلے میں فیصل کی پہلے قانون کی حکمت عملی دیکھیے۔ اس نے لچک دکھاتے ہوئے چائے یا تازہ جوس کی اجازت دے کر بچوں کے حقوق کا احترام بھی کیا اور مضر صحت مشروبات پر پابندی کا ہدف بھی حاصل کر لیا۔ سختی کے بغیر ہی مقصد پورا ہو گیا۔ اور یہیں سے متعارف ہوتا ہے قانون نمبر 2، جسے بتدریج قوانین یا گریجول رولز کہا جاتا ہے۔ یہ ایک زبردست نفسیاتی ترکیب ہے۔ کوئی بھی نیا قاعدہ اچانک مت تھوپیں، بلکہ اسے آہستہ آہستہ قدم بقدم لائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ تعمیل بھی ہو جائے اور کسی کو غصہ بھی نہ آئے۔ بچوں سے کمرہ صاف کروانے کا یہ 3 ہفتوں کا منصوبہ واقعی کمال کا ہے۔ ایک ہوشیار ماں نے پہلے ہفتے صرف یہ قاعدہ رکھا کہ چیزیں فرش پر نہیں پھینکنی، دوسرے ہفتے کمبل اور تکیے کی ترتیب کا کہا، اور تیسرے ہفتے تک بچے خود ہی پورا بستر ٹھیک کرنے لگ گئے۔ اس بتدریج اضافے نے یقینی بنا دیا کہ یہ کام بغیر کسی بحث یا مزاحمت کے عادت بن جائے۔ کتاب میں ایک اور حیرت انگیز مثال ایک پورے شہر کو خوبصورت بنانے کے 5 سالہ ماسٹر پلان کی دی گئی ہے۔ پہلے سال شہریوں کو صرف کوڑے دان کے استعمال کی عادت ڈالی گئی، دوسرے سال بیج فراہم کیے گئے، تیسرے سال گھروں میں درخت لگوائے گئے، اور یوں 5ویں سال تک پورے شہر کو خوبصورت بنانے کا ہدف بغیر کسی پر اچانک بوجھ ڈالے مکمل ہو گیا۔ کیا زبردست حکمت عملی ہے۔ 6واں مرحلہ، آپ کا جامع منصوبہ۔ ہم اپنے آخری اور حتمی مرحلے تک آ پہنچے ہیں۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ساری انفرادی اور چھوٹی چھوٹی مہارتیں جن کی ہم نے بات کی، وہ آپس میں مل کر کس طرح ایک حتمی اور مکمل ماسٹر پلان بن جاتی ہیں۔ عمرے کے مبارک سفر کی منصوبہ بندی کو دیکھ لیں۔ بظاہر کتنا پیچیدہ کام لگتا ہے نا، لیکن جب تقسیم اور متبادل آپشنز تلاش کرنے کی مہارتوں کو ملایا جاتا ہے، یعنی سفر، رہائش اور اخراجات کو الگ الگ کر کے زمینی یا ہوائی سفر اور ہوٹل یا اپارٹمنٹ کے آپشنز کا جائزہ لیا جاتا ہے، تو ایک بہت بڑی لاجسٹک مشکل بالکل دباؤ سے پاک اور منظم ہو جاتی ہے۔ یا پھر فیصل کے خاندان کا وہ شاندار مطالعے کا پروجیکٹ، سال میں 50 کتابیں پڑھنا۔ سن کر ہی انسان گھبرا جائے صحیح، لیکن ایک سال میں 52 ہفتے ہوتے ہیں، تو اگر ہم تقسیم کی سادہ سی مہارت استعمال کریں تو یہ صرف ایک ہفتے میں ایک کتاب بنتا ہے۔ بس اس چھوٹی سی تقسیم نے اتنے بڑے ہدف کا سارا خوف فوراً ختم کر دیا۔ تو اس ساری گفتگو کا نچوڑ کیا ہے؟ آخر یہ مہارتیں سیکھنا کیوں ضروری ہے؟ دراصل یہ مہارتیں ہمارا وہ قیمتی وقت بچاتی ہیں جو کبھی لوٹ کر نہیں آتا، وسائل اور پیسے کا زیاں روکتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ کسی بھی پروجیکٹ یا خواب کو حاصل کرنے کا یہ سب سے تیز اور محفوظ ترین راستہ ہیں۔ اس تفصیلی جائزے کا اختتام ماخذ کے اس بہت ہی طاقتور اور گہرے سوال پر ہوتا ہے: کیا یہ زندگی ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت چل رہی ہے، یا بس بے ترتیبی اور اتفاقات کے سہارے یوں ہی گزرتی جا رہی ہے؟ سچ تو یہ ہے کہ درست مہارتوں اور تھوڑی سی شعوری کوشش کے ساتھ ہم اس بے ترتیبی کو ایک انتہائی منظم، کامیاب اور بھرپور زندگی میں بدل سکتے ہیں۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔